बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे देखने सुनने वालों को हाफिज अहमदुल्लाह का सलाम। जनाब वाला वजीर सेहत पंजाब, जो मौजूदा वजीर सेहत पंजाब पाकिस्तान के जनाब ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब, वो मुख्तलिफ शहरों का विजिट करते दौरा करते आ रहे थे और आज उन्होंने मियाँ चन्नू हेड क्वार्टर हॉस्पिटल का दौरा किया। उनकी टीम उनके हमरा थी। MP मियाँ चन्नू राणा बाबर हुसैन उनके हमरा थे और उन्होंने मेहमान खसूसी वजीर सेहत का इस्तकबाल किया। अरे जनाबे वाला, उन्होंने वहाँ के हालात देखे, मरीजों से गुफ्तगू की, मरीजों के हालात देखे, वहाँ की जो उनको हेल्थ उनको मुहैया की जा रही थी, वहाँ का जो अमला था, डॉक्टर थे, उनसे उन्होंने बातचीत की, वहाँ का माहौल देखा, वहाँ की जो सफाई थी वो देखी। लेकिन मैं इस चीज़ से बड़ा कासर हुआ कि यार वजीर सेहत साहब आए हैं और उन्होंने सारे मामला देखे हैं, लेकिन जो देखना चाहिए था वो नहीं देखे। क्या नहीं देखा उन्होंने? नंबर एक, मैं खुद वहाँ सिविल हॉस्पिटल में अक्सर जाता हूँ। नंबर एक, फीमेल खवातीन का BP चेक करना हो या उनका टेम्परेचर चेक करना हो, उन्होंने दिहाड़ी के ऊपर जो है वहाँ पे बंदा बिठा के रखा हो। अब मुझे बताएं, पाकिस्तान का आईन और कानून है कि एक फीमेल को फीमेल ही हैंडल कर सकती है, मेल को परमिशन नहीं है। लेकिन वहाँ ऐसा नहीं है। वहाँ फीमेल को मेल बैठा देख रहा होता है, उसका टेम्परेचर चेक कर रहा होता है, उसका BP चेक कर रहा होता है, बुखार चेक कर रहा होता है। दूसरी चीज, ख्वाजा साहब, आप अगर मैं होता वहाँ तो मैं जरूर ये क्वेश्चन करता, मैं बताता कि जो मरीज चेक करवाने आता है हॉस्पिटल पे, वो पहले तो अगर वो खवातीन है या मर्द जो भी यानी ये है, वो डॉक्टर साहब उनको बुखार चेक करवाने पर्ची लिख के देते हैं। 15-15, 20-20 मिनट बाहर हम वेट करते हैं, मरीज इंतजार करते हैं, लेकिन वहाँ का जो दिहाड़ीदार उन्हें बंदा बाहर बिठाया हुआ है कुर्सी के ऊपर, वो नहीं आता। भाई अपने कामों में मसरूफ है। और जब वो आता है, आके वो फीमेल का भी चेकअप कर रहा है, उनका बुखार भी चेक कर रहा है और मेल का भी कर रहा है, कुछ शर्म नहीं आती है। यानी कि नर्सिंग जो है, फीमेल अमला जो है, वो इतना सुस्त है, इतना वो जो बेईमान है, इतना लगज है कि वहां आता ही नहीं। और दूसरा, जब डॉक्टर साहब उसको मेडिसिन लिख के देते हैं तो डिस्पेंसर, 7 ही डिस्पेंसर है जहां पे मेडिसिन होती नहीं। और वहां पे जो अमला है, डिस्पेंसर वाला अमला, वो कहता है कि दवाई आपको बाहर से मिलेगी, हॉस्पिटल में नहीं है। ख्वाजा साहब, आपने उधर क्या देखा है? ये हर हॉस्पिटल के अंदर है। मैं सिर्फ मियाँ चन्नू की बात करूंगा, यहाँ की खबर आई है। आपने वहां देखा क्या जाके? मुझे पहले ये बताएं। जो भी आता है पेशेंट, उसको इंजेक्शन लगा देते हैं, ये नहीं पूछते तुम्हें मसला क्या है, बताते नहीं है इंजेक्शन कौन सा लगाया है, पर्ची ले लेते हैं, जब पर्ची वापस मांगते हैं नहीं देते। मेडिसिन वो नहीं देते, मेडिसिन बाहर से लेनी होती है, चाहे मरीज को बुखार है, उसको एनीवन जो भी उसको जो बीमारियां हैं उस पर उसको इंजेक्शन लगा देते हैं। और खवातीन को इंजेक्शन लगता है जनाबे वाला, कोई पर्दा नहीं, सीरियस कह रहे हैं, कोई पर्दा नहीं। गंदगी सफाई है, गंदगी हर तरफ फैली हुई है। और बाहर जो हॉस्पिटल के बाहर पार्किंग है, 10 रुपए पार्किंग है, लेकिन वो माफिया बैठा हुआ है जो 20, 30, 40 रुपए लेता है। और पीछे फ्लैक्स लगा हुआ था कि गवर्नमेंट का रेट है कि जी मोटरसाइकिल से 10 रुपये आप लोगों ने पार्किंग ले ली, अगर आपने लेनी है 10 रुपये लेनी, उन्होंने वो फाड़ के फेंक दिए। अब वो 20, 30, 40 रुपये हर बंदे से लेते हैं। ठीक है, मरीज मरने वाला होता है, उन्होंने कहा जी नहीं, पहले हमसे पर्ची ले फिर अंदर जाएं। ये हाल है। और इतना रश होता है हॉस्पिटल के अंदर, सिर्फ एक डॉक्टर एक टाइम में मौजूद होता है, दूसरा डॉक्टर मौजूद नहीं होता है। क्यों मौजूद नहीं होता? क्योंकि प्राइवेट क्लिनिक बनाया हुआ है, वो वहां पे गया, उनका ये भी टाइम नहीं हुआ। यानी इतनी सुस्ती है पंजाब के इस महकमे के अंदर, इतनी लगती है, इतनी करप्शन है, इतना माफिया इस हॉस्पिटल बैठा हुआ है मेडिकल के अंदर। ख्वाजा साहब, आप दौरे करते आ रहे हैं, आपने बिल्कुल सही काम किया है, जहाँ आपको एक्शन लेना चाहिए आपने लिया, लेकिन मियाँ चन्नू सिविल हॉस्पिटल में आपने एक्शन नहीं लिया। वहां के मरीज, कुछ मरीजों ने बात करना थी लेकिन उनको नहीं करवाई गई। क्यों? मनपसंद मरीजों को डॉक्टर ने आगे कर दिया,
کہ جی آپ نے اس کے کہنا بالکل نظام بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر بالکل اوکے ہے, صفائی اوکے ہے, عملہ اوکے ہے, وقت بات ختم. اصل مریض وہاں ہوتے وہ ان کو یہ کہتے کہ بھائی میرے نہ ان کی صفائی ہے, نہ ان کی آکسیجن صحیح ہے, دوائی ان کے پاس ہے نہیں, باہر سے لانی ہوتی ہے. میں نے اپنے جو وہ عزیز وقارے کو چیک کروایا ہے, دوائی مجھے باہر سے لانی ہوتی ہے, ان کے پاس دوائی اگر ہے تو دیتے نہیں ہیں, اور انجیکشن یہ لگا دیتے ہیں, انجیکشن کے علاوہ ان کے پاس ہے ہی نہیں. تو میڈیکل کا اتنا بجٹ جو ہر سال پنجاب حکومت پیش کرتی ہے وہ جاتا کہاں ہے؟ ان ڈاکٹروں کی جیب میں جاتا ہے, ان میڈیکل آفیسروں کی جیب میں جاتا ہے, جاتا کدھر ہے؟ اگر انہیں ہاسپٹلوں میں جاتا ہے تو پھر میڈیسن کیوں نہیں ملتی؟ تو میری گزارش ہے, میری سی ایم پنجاب سے گزارش ہے, ہیلتھ منسٹر پنجاب سے گزارش ہے کہ میاں چلو کا جو سول ہاسپٹل ہے اس پہ خفیہ نظر رکھیں, چھاپا ماریں, ایکشن لیں, موقع پہ کاروائی کریں. آپ کو خود بخود اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کرتے کیا ہیں اپنے مریضوں کے ساتھ, یہ مافیا کرتا کیا ہے. کیونکہ اصل یہی مافیا جو پنجاب کو انتہائی بدنام کرتا ہے اور پنجاب کو جو وہ غربت کے اندر لے کے جا رہا ہے. غریب عوام کے پلے ہے ہی کچھ نہیں, غریب عوام کے پاس اتنی سہولت نہیں ہے, اتنی اس کے پاس فائنینشیل نہیں ہے کہ وہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں جائے اپنے آپ کو چیک کروانے. اور پرائیویٹ ہاسپٹل میں بھی یہی سرکاری ڈاکٹر بیٹھے ہوتے ہیں, ان کی یہاں فیس نہیں بنتی, وہاں پہ لیتے ہیں, چنگی لیتے ہیں. پھر پہلے کہتے کیا یہاں ڈاکٹر چیک کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اگلے کل شام کو یا اگلے ہفتے آپ نے میں کلینک میں بیٹھا ہوتا ہوں, وہاں پہ آ کے چیک کروا لینا. یعنی اپنے مریض کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں ٹرانسفر کرتے ہیں, فیس لیتے ہیں, وہاں پہ ٹیسٹ اتنے مہنگے کرواتے ہیں. اور یہ بھی دریائے کی طرف سے رپورٹ آئی ہے کہ پاکستان میں 90% ڈاکٹر کمیشن کے چکر میں کمپنی کی من پسند دوائیاں مریضوں کو دیتے ہیں. مریض بڑے شوق سے دوائی کھاتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے دوائی دی آرام آ جائے گا, لیکن اتنی بیوقوف عوام کو نہیں پتا یہ کرتے کیا. میں بتا رہا ہوں, ذرا غور سے سنیے گا کہ ڈاکٹر کمیشن کی بیس پہ یہ تو میڈیکل والی کمپنیز کے جو بندے ڈاکٹروں کے پاس ہاسپٹل پہ آتے ہیں نا, یہ کہتے ہیں ہماری میڈیسن سیل کریں, آپ کو اتنا کمیشن دیں گے. تو ڈاکٹر مریض کو وہی دوائی لکھ کے دیتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس ہاسپٹل میں ڈاکٹر کو آپ چیک کرواتے ہیں, جو میڈیسن وہ آپ کو لکھ کے دیتا ہے آپ کو باہر سے نہیں ملتی. اگر باہر سے ملے فارمولا وہی ہوگا, کمپلیٹ چینج ہوگی, آپ کو پھر میڈیسن اسی ہاسپٹل سے لینی ہوگی. میرے ساتھ ہوئے, میں اس لیے بیان کر رہا ہوں. تو خواجہ صاحب خدارہ بہت اہم عہدہ آپ کو ملا ہے, آپ پنجاب کے ہیلتھ کی نمائندگی کرتے ہیں, ذرا اس بات پہ آئے, ایکشن لیں. دورہ آپ کرتے رہے, آپ کو منع نہیں کیا, آپ اپنا کام کریں, لیکن جو اصل کام ہے اس کی طرف نظر رکھیں, اس کی طرف بھی توجہ دیں. کہ ناظرین آج کا بلاگ صرف اتنا ہی, انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے بلاگ میں. خدا حافظ.